अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यूँ तो हम सब जानते हैं कि सरज़मीन पाकिस्तान पर एक ऐसा इलाका भी पाया जाता है जिसे इलाक़ाए गैर के नाम से मौसूम करते हैं, जबकि जोग्राफियाई और कानूनी तौर पर यह पाकिस्तान के हदूद के अंदर तस्लीम किया जाता है। लेकिन इस कबायली इलाके में अभी तक पूरी तरह पाकिस्तान के कवानीन नाफिज नहीं होते। लेकिन हमारे बहुत कम दोस्त इस हकीकत से आशना होंगे कि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के पास भी एक ऐसा इलाका मौजूद है जो बज़ाहिर इस कुल्ले रुख में शामिल है, लेकिन वहाँ पर एक ऐसा कबीला आबाद है जो ना तो भारतीय कवानीन को तस्लीम करने पर तैयार है और ना ही वो महज़ब अंदाज़ ज़िंदगी अपनाने पर रज़ामंद है, बल्कि इस इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का तर्ज ज़िंदगी इस नौइयत का है कि जिसको देखते हुए बजा तौर पर कहा जा सकता है कि ये इन जंगली कबाइलों से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनकी कहानियाँ आज की 21वीं सदी में सिर्फ किताबों तक महदूद हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं स्मार्ट इन्फो, जिसने आज की इस ज़ेरे नज़र वीडियो के लिए बज़ाहिर गैर इंसानी और गैर महज़ब तर्ज हयात इख्तियार करने वाले इस कबीले की ज़िंदगी को अपना मौज़ू सुखन बनाया है, जो कि जनूबी भारत में वाक़या बीच समंदर एक जज़ीरे पर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बल्कि आज की इस नशिस्त में आपको ये जानकर हैरत होगी कि ये तारीख़ी रवायात के मुताबिक इस जज़ीरे पर गुज़िश्ता 16,000 साल से इंसानी ज़िंदगी की अलामात मिलती हैं। लेकिन मज़ीद दिलचस्प पहलू ये है कि इस कबीले के अफराद न सिर्फ जंगली और वहशी ज़िंदगी गुजारने पर मुतमईन हैं, बल्कि अगर माजी किसी हुकूमत पर इन्हें मज़हब दुनिया की तरफ लाने की कोशिश की तो इन वहशी लोगों ने न सिर्फ सख्ती से इस हदायत पर अमल करने से इनकार किया, बल्कि उसके ख़िलाफ़ शदीद जदोजहद भी की। लेकिन वहशत की इस दुनिया में कदम रखने से कबल हम हमेशा की तरह अपने इस काफ़िले में शामिल होने वाले नए साथियों से दरख्वास्त करेंगे कि वो वीडियो देखने से कबल एक दफ़ा चैनल को सब्सक्राइब करते हुए उसके साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि हमारी आने वाली आइंदा वीडियोस भी तसलसल के साथ आप तक पहुंचती रहें। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एंडमान का ये अजीबो गरीब जज़ीरा जो कि 36 किलोमीटर पर मुहित है का ज़्यादातर रकबा अगरचा भारतीय सरजमीन का हिस्सा है, लेकिन इसका कुछ हिस्सा थाईलैंड और बर्मा के पड़ोस में होने के नाते वहाँ की हुकूमतों को भी इस मलकियत के अहदेदार समझते हैं। इस जज़ीरे पर जहाँ दीगर घने दरख्तों की बहुतात हैं, वहाँ इस जज़ीरे पर मरजान के बागात भी हैं जो इसके हुस्न के ज़ामन हैं, जो कि तकरीबन 5 से 8 किलोमीटर के इलाके पर फैले हुए हैं। लेकिन इस जज़ीरे की इनफरादियत ये बागात नहीं, बल्कि इस पर बसने वाले मकीन हैं जिनकी तादाद 50 से 400 तक बताई जाती है। ये वो इंसानी गिरोह है जिसकी ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी इस जज़ीरे के रंगीनियों से मानूस है, बल्कि ये नस्ल दर नस्ल इसको अपना घर समझते हुए इसे किसी तौर पर छोड़ने पर रज़ामंद नहीं है। यही नहीं, बल्कि इन लोगों के अपने रस्म व रवाज हैं जिनको ये अपनी ज़िंदगी की कवानीन समझ कर इन पर अमल पैरा हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगरचे ये मुमकिन तो नहीं लगता कि आप कभी इस इंसानी बस्ती में कदम रखने की ज़हमत कर सकें, लेकिन अगर सोए इत्तफाक ये मुमकिन भी हो जाए तो आप वहाँ पर इस इंसानी कबीले को देखेंगे जिसके अफराद काली रंगत के हामिल हैं और उनके अज्जाम भी महज़ब लिबास से कतई तौर पर बेगाने हैं। ये लोग अपने हाथों में नेज़े उठाए आपको एक अजूबा तसव्वुर करते हुए हमले की गर्ज से आपकी तरफ लपक भी सकते हैं, और अगर आप इन्हें इन इलाके में आने का मकसद समझाने की कोशिश भी करें तो लाहासिल होगा, क्योंकि ये लोग किसी भी महज़ब ज़बान से नाशना हैं। दोस्तों, एक सर्वे रिपोर्ट की रोशनी में 2001 में इस जज़ीरे के मकीनों की कुल आबादी 117 नफूस पर मुश्तमिल थी, लेकिन उसके बाद 10 साल बाद यानी 2011 में किए जाने वाले सर्वे ने इस वक्त दुनिया को हैरान कर दिया जब ये इंकशाफ हुआ कि उनकी आबादी कम होकर सिर्फ 40 रह गई है, जो कि इंतहाई खतरे की अलामत थी, जिसकी वजह से भारतीय हुकूमत ने इसकी नस्ल को बचाने के लिए कोशिश की, उनको महज़ब दुनिया में आने पर आमादा किया। जब इस मकसद के लिए भारतीय हुकूमत की एक टीम ने इस जज़ीरे का दौरा किया तो इन्हें अपनी जान के लाले पड़ गए, क्योंककि वो लोग ना तो उनकी ज़ुबान समझते थे बल्कि उनको अपना दुश्मन ख्याल करते हुए इन पर हमला आवर भी हुए। लेकिन इससे कबल 1867 में इस जज़ीरे पर एक बहरी जहाज़ के साथ पेश आने वाला एक वाक़या भी ख़ास तौर पर हमारे नाज़रीन के लिए दिलचस्पी का हामिल हो सकता है। जब वो अपने 106 मुसाफिरों के हमरा यहाँ से गुजर रहा था तो दौरान सफ़र इसमें कोई फनी खराबी हो गई और उसे यहाँ रुकना पड़ा, जिसके बाद उसके मुसाफिरों ने जहाज से नीचे उतरकर वहाँ के माहौल का जायजा लेने की कोशिश की तो उन्होंने ये देखा कि छोटे कद और काले रंग के हामिल कुछ अफराद अपने हाथों में नेज़े उठाए उन पर हमला आवर होने की कोशिश कर रहे हैं।
جس کے بعد انہیں جہاز میں چھپ کر اپنی جان بچانا پڑی، جبکہ بعد ازاں وہاں سے نکلنے کے لیے انہیں بھارتی نیوی کی ایک ریسکیو ٹیم کی مدد کی ضرورت پیش آئی اور بخیر و عافیت وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو سکے۔ ناظرین، اس واقعے کے بعد 1880 میں برطانوی حکومت نے ایک اور ٹیم کو اس علاقے میں لوگوں کی بود باش سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے بھیجا، جنہوں نے جہاں آ کر دیکھا کہ اس علاقے کے مکین اپنے جسموں پر درختوں کے پتے لپیٹے ہوئے ان سے لباس کا کام لے رہے ہیں۔ انہوں نے اشاروں کی طرف زبان میں انہیں اپنے ساتھ چلنے کو کہا، لیکن اس وحشی قبیلے کے لوگوں نے نہ صرف ان کے ساتھ چلنے سے انکار کر دیا بلکہ ان پر حملہ آور بھی ہو گئے۔ ٹیم کے افراد زبردستی ان میں سے 6 افراد کو اپنے ساتھ لے کر واپس آ گئے، جن میں 4 بچے، ایک مرد اور ایک عورت شامل تھے۔ لیکن ان کے بعد اس ٹیم کا انچارج اپنے ایک مضمون میں، جو کہ اس دور کے اخبارات کی زینت کی بنا تھا، لکھتا ہے کہ یہاں آ کر وہ سب لوگ کسی پراسرار بیماری کا شکار ہو گئے، جن میں ان 2 مرد خواتین کی جان بچانا تو ممکن نہ ہو سکا اور وہ اس بیماری کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنی زندگی کی بازی ہار گئے۔ جبکہ اس کے بعد ہم نے ان 4 بچوں کو واپس اس جزیرے پر چھوڑ دیا، لیکن اس کے بعد ایک تکلیف دہ اس مضمون کا یہ بھی حصہ تھا کہ جب ہم نے ان بچوں کو اس جزیرے پر اتارا تو اس قبیلے کے لوگوں نے نہ صرف ان بچوں کو قبول کرنے سے انکار کر دیا بلکہ ان کو قتل بھی کر دیا۔ مضمون نگار بزیر دکھتا ہے کہ ہمیں گمان ہے کہ شاید انہوں نے خیال بھی کیا تھا کہ وہ بچے محض دنیا سے کچھ ایسی پراسرار بیماری کو ساتھ لے کر آئے ہیں جو کہ قبیلے کے باقی تمام افراد کی موت کا باعث بن سکتی تھی۔ ناظرین، اس واقعہ کے 10 سال بعد یعنی 1981 میں اس جزیرے پر ایک اور بحری جہاز، جس کو کسی فنی خرابی کی وجہ سے یہاں رکنا پڑا تھا، کہ مسافروں نے دیکھا کہ کالی جلد کے حامل کچھ وحشی لوگ اپنے ہاتھ میں نیزے اٹھائے ان کی طرف بڑھ رہے ہیں، جس پر جہاز کے کیپٹن نے حکم دیا کہ اگر جان بچانے کے لیے آدھی اسلحے کا استعمال کرنا پڑا تو وہ بھی گریز نہ کیا جائے۔ لیکن یہ محض ایک اتفاق تھا کہ عین اسی وقت موج اور طوفان نے ان جنگلیوں کو پسپائی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا اور یوں وہ لوگ کسی ناخوشگوار واقعے سے محفوظ رہ گئے، جس کے بعد ایک ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان جہاز کے مسافروں کو موت کی اس وادی سے نکال لیا گیا۔ دوستو، اس وادی حیرت سے جڑے ابھی اور کچھ کئی ایسے واقعات ہیں جن کو پڑھ کر اور سن کر آپ کی حیرت میں مزید اضافہ ہوگا۔ مثال کے طور پر 2004 میں آنے والے سمندری سونامی کی بدولت بتایا جاتا ہے کہ یہ جزیرہ 6 فٹ تک پانی میں ڈوب گیا تھا، اور جب 3 دن کے بعد وہ پانی اترا تو بھارتی حکومت کی طرف سے ایک امدادی ٹیم وہاں پہنچی تو اس نے دیکھا کہ کچھ لوگوں نے جو کہ پتھروں اور تیروں سے مسلح تھے ان کو اپنے قریب آنے سے روک دیا، جس کے بعد مجبوراً اس ٹیم کو وہاں کے افراد سے واپس مڑنا پڑا۔ ناظرین، 26 جولائی 2003 کا یہ واقعہ بھی آپ کے لیے دلچسپی سے خالی نہیں ہوگا، جب 2 ماہی گیر سندر راج اور پنڈت تیواری، جن کی عمریں 48 اور 52 سال تھیں، بدقسمتی سے راستہ بھٹک کر اس جزیرے پر پہنچ گئے، اور جب یہ دونوں افراد اس جزیرے پر اترے تو انتہائی مختصر عرصے میں مقامی قبیلے کے جنگلی لوگوں نے ان دونوں کو قتل کر دیا۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ ہم نے اپنے ابتداء میں عرض کیا تھا کہ اس جزیرے پر انسانی آبادی کے علامات یہی گواہی دیتی ہیں کہ گزشتہ 16,000 سال سے اس جنگلی کمال کا آباء و اجداد یہاں رہ رہے ہیں، لیکن ماہرین طب کے مطابق ان کی آبادی کو سست روی سے بڑھنے، ان کی نسل میں بیماریوں کے خلاف پائی جانے والی قوت مدافعت انتہائی کم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان میں شرح اموات مہذب دنیا کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔